ठीक है, we have a caller with us. Hello. हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सवेरा जी, जीशान बात कर रहा हूँ हैदराबाद से। हेलो जीशान, कैसे हैं? आप सुनाए, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक ठाक हैं, वेरी पॉजिटिव। बहुत अच्छा शो कर रही हैं, बहुत अच्छा शो कर रही हैं, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है देखते हुए। थैंक यू जी सवेरा जी, आपसे रिक्वेस्ट करनी है। जी जी। आप उनको फैसल कुरैशी साहब को लेके आए, जो एक्टर हैं टीवी के, उनको अपने सुबह मॉर्निंग शो में लेके आए। कौन से वाले? फैसल कुरैशी जो ड्रामा में आते हैं। फैसल कुरैशी। फैसल कुरैशी तो अपना मॉर्निंग शो कर रहे हैं, मैं जिनको उनको कैसे बुला सकती हूँ? अपने शो में बुलाए। अच्छा चले, रिक्वेस्ट करूँ, मैं कहूँगी भाई हमारे एक बड़े रेगुलर कॉलर उन्होंने रिक्वेस्ट किया तो हम उनको दावत देंगे। ठीक है, बहुत मेहरबानी होगी। थैंक यू जीशान। अच्छा जी, डू वी हैव अनदर कॉलर? We don't have another caller as yet. Let's move to a quick break. Break से पहले मैं ये बताना चाहूंगी कि क्या बहुत सारे ऐसे काम हैं जो आप पाकिस्तान में रहते हुए कर नहीं पाते हैं, या पाकिस्तान से आप बाहर हैं, आप चाहते हैं पाकिस्तान में वो काम हो जाए। आपने बर्थ सर्टिफिकेट निकलवानी है, आपने निकाह नामा की कोई दोबारा बनवाना है या निकलवाना है, कोई आईडी कार्ड के आपके मसले, शादी अरेंज करनी है पाकिस्तान में, खुद आप इधर है नहीं, डू नॉट वरी, ये सारे काम भी आपके हो जाएंगे। ये मामू पे छोड़ दें, मामू ये सारे काम कर लेंगे। कौन है मामू? ब्रेक के बाद आपको बताएंगे। भाई मामू आपकी हेल्प कैसे कर सकते हैं? वाई इज मामू इन पाकिस्तान अ वेबसाइट जो आपने बनाई, और क्या क्या इसके अंदर बेनिफिट्स हैं हमारे लिए, व्हाई इज इट कॉल्ड मामू? ओके, तोहफे का मॉडल चल रहा था फॉर फ्यू इयर्स एंड लॉट ऑफ अवर कस्टमर, मैंने जैसा बताया कि तोहफे एक्सपैट पाकिस्तानियों से शुरू हुआ था, ठीक, तो वहाँ से उनकी नीड्स के, जी मेरी बहन की शादी है तो उस पर ये भिजवा दें, माइक्रोवेव ओवन, एज अ टोल्ड यू कि हम लोग हर किस्म के गिफ्ट करते हैं, तोहफे से स्टार्ट हुआ। और उनमें से कुछ हमारे कस्टमर्स ने हमसे कहा कि यार मैं तोहफे तो आपके वेबसाइट के थ्रू भिजवा रहा हूँ, आई ट्रस्ट यू गाइज, यू आर द वन आई ट्रस्ट, सिटिंग इन पाकिस्तान, अब मेरा एक काम है, क्या आप करवा देंगे? And there were requests like कि मुझे birth certificate चाहिए because this person is applying for immigration, for example, in Canada, पाकिस्तानी। तो हम लोगों ने शुरू में तो कहा कि भाई श्योर, एक कस्टमर है उसकी हेल्प कर देते हैं, बट टू डू दैट इन ए सक्सेसफुल वे और उसको कंटिन्यूसली इस काम को किसी के लिए भी करने के लिए ज़रूरी था कि हम इस काम को समझें और इसको ऑर्गेनाइज करें। तो अमंग पार्टनर्स हमने कहा कि यार ओके, एक तोहफे में एक सेगमेंट बना देते हैं कि जिसमें कहेंगे इफ यू हैव एनी अदर सर्विस सेंड अस ए क्वेरी एंड वी विल डू इट। फिर हमने कुछ लड़कों की ट्रेनिंग की और ये सब कुछ अरसे तक किया। ट्रेनिंग कैसी? ट्रेनिंग से मुराद है कि अगर किसी को बर्थ सर्टिफिकेट चाहिए तो देखिए, पहला ट्रस्ट फैक्टर है, हम किसी के डॉक्यूमेंट्स मंगा रहे हैं तो हमारी जितनी टीम है उन सबको ये पता होना है कि ये किसी की सीक्रेसी का मामला है, किसी की इंटेग्रिटी का मामला है और इम्पोर्टेंस है, somebody needs it within a certain time। मैं समझता हूँ कि इन जनरली एज ह्यूमंस एंड स्पेसिफिकली एज अ नेशन वी आर नॉट सो अवेयर ऑफ द टाइम कंस्ट्रेंट्स, अगर हो जाए तो बड़ा फायदा हो जाएगा। तो ये ट्रेनिंग बड़ी ज़रूरी थी पाकिस्तान में टीम की, किसी ने आपको अगर कोई काम दिया है तो वो टाइम बाउंड है, शी और ही नीड्स इट विद इन अ वीक। इसमें कौन कौन से काम शामिल हैं? तो हमने शुरू में ये सर्विस शुरू की, बर्थ सर्टिफिकेट्स वेरी पॉपुलर, लोगों ने कहा हम निकाह नामों की ट्रांसलेशंस चाहिए हमें। देन इट वेंट, एक साहब ने हमें ये कहा कि मेरे वालिद पाकिस्तान में हैं और उनको तीमारदारी की ज़रूरत है, एक डॉक्टर उन्हें हर वीक विजिट कर ले या एक नर्स वहाँ पे 3-4 दिन मौजूद रहे उनके पास हफ्ते, वो भी आप अरेंज करते हैं। तो फिर हमने सोचा कि दिस इज़ अ नीड, सो वी स्टार्टेड डेवलपिंग इट। उसके लिए हमने फिर लोकली जो नर्सिंग सर्विसेज हैं उनसे अलायंसेस किए। तो व्हाइल वी वर डूइंग दिस, हमने कहा कि यार दिस सर्विस नीड्स अ नेम इन इट्स ओन, तोहफे के साथ इसको लंप करना बात नहीं बन रही है, मैसेज नहीं थ्रू हो रहा है। देन वी केम अप विद दिस आइडिया कॉल्ड mamuinpakistan.com। अच्छा, इट्स अ सर्विस माशाल्लाह। दिस ईयर पाशा जो कि पाकिस्तानी सॉफ्टवेयर एसोसिएशन है, सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है नॉन प्रॉफिट, उन्होंने हमें रिकॉग्नाइज किया और हमें सर्विस इनोवेशन ऑन आईटी का अवार्ड भी दिया गया है इस साल इसी सर्विस के ऊपर माशाल्लाह, कि हमने आईटी को यूज करते हुए डिस्टेंस चाहे वो 10 किलोमीटर का हो विद इन कराची या 10,000 किलोमीटर का हो न्यूयॉर्क टू कराची, दोनों में नीड यही है। इवन कराची में हमारे आपके जैसे लोग हैं, प्रोफेशनल्स अगर हैं या टीचर्स हैं या दे डोंट हैव टाइम, या जो लोग बाहर बैठे हैं उनके वालिदैन यहाँ हैं, उनको पासपोर्ट बनवाना है, कौन जाएगा, कौन लेके जाएगा? अच्छा, पासपोर्ट बनवाने का काम? तो देखें, सारा काम गवर्नमेंट करती है मगर कोऑर्डिनेट करने का काम हम करेंगे। फॉर्म भरना है, उस फॉर्म में क्या भरा जाएगा, तस्वीरें खींचनी हैं, उसके साथ क्या डॉक्यूमेंट्स अटैच होने हैं, तो ख्वारी के काम, सारे ख्वारी के काम। अब मिसेस इरफान की कॉल है जी। हेलो। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? बिल्कुल अच्छे हैं, आप बताइए। अल्लाह का शुक्र।
آپ کا شو بہت اچھا جا رہا ہے. تھینک یو. مجھے ذرا یہ جو ایکسپرٹ ہیں ان سے معلوم کرنا تھا کہ ان کے جو اگر ہمیں جیسے انہوں نے بتایا ابھی کہ کوئی اپنی مارکیٹنگ کروانی ہو یا اپنی کوئی لانچ تو اس کا کیا ہے پروسیس, کس طرح کا کام آپ کروانا چاہتے ہیں؟ اگر کوئی جیسے بوٹیک جس طرح یہ کہہ رہے تھے. اچھا تحفے.com کے حوالے سے تو کس طرح کا بزنس آپ اسٹارٹ کرنا چاہتی ہیں؟ جیسے فیبرک سے ریلیٹڈ ہے. تھوڑا سا اونچا بولیے گا. جیسے اپنے کوئی ڈیزائننگ وغیرہ کرنی ہو. اچھا کپڑے وغیرہ. جی کپڑے وغیرہ. کپڑے ڈریس ڈیزائننگ. آپ کراچی سے بات کر رہی ہیں؟ جی جی جی. اوکے جی مہدی صاحب کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں میں ان کو یہ ایڈوائز کروں گا اور دوسرے بھی انٹرپرینرز ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم کو ایک اپنا کانٹیکٹ نمبر اور ای میل کریں service@tohfe.com. سب سے آسان ای میل ایڈریس میں بتا رہا ہوں service@tohfe.com, service@tohfemall.com پہ بھیج سکتے ہیں. بٹ جسٹ ایک اپنا ریفرنس دے کے اس کانورسیشن کا دیٹ یو نو یو ٹاک ٹو اس آن دس شو, اور ہمیں ایک کانٹیکٹ دیں. ہماری ٹیم خود ان سے انگیج ہوگی. اٹس اے فل سروس تھنگ. اگر آپ پروڈکٹ بنا رہے ہیں اس کی فوٹوگرافی آپ نہیں کر سکتے سو وی ول ارینج فار اٹ کہ آپ کی پروڈکٹ کی تصویریں بھی ہم ایک سروس ہے ہمارے الائنس پارٹنر ہے دے ول فوٹوگراف اٹ. پورا ہم ان کو کانسیپٹ ایکسپلین کریں گے. جو انٹرپرینرز ہیں ان کو پروڈکٹ بنانی ہے یا بنوانی ہے, بہت سے لوگ کپڑوں کی جیسے بات کری وہ درزیوں وغیرہ سے اپنے ایک ان کا سیٹ اپ ہوتا ہے وہ بناتے ہیں. تحفے یہ کرے گا کہ آپ کی پروڈکٹ کو شوکیس کر دے گا اینڈ دس آل کوڈ بی ڈن ود ان اے ویکس ٹائم. یہ کوئی بہت لمبا پروسیس نہیں ہے. مسز عرفان مثلاً کا کام ہے کہ صرف کپڑے کو ڈیزائن کر کے 3-4 ڈریسز بنائیں یا شی ہیز ٹو ڈو دی ہول تھنگ؟ نہیں, شی کین جسٹ ڈیزائن 3 or 4 ڈریسز ٹو بگن ود. اور یا جو انہوں نے پروڈکٹ لائن بنائی ہوئی ہے آلریڈی یہ جس کو کہ سیل کر رہے ہیں یہ کر سکتی ہیں کہ وہی ہمیں دے دیں. اچھا ہمارا ماڈل اس طرح سے سیٹ اپ ہے کہ موسٹ آف آور کسٹمرز آر رائٹ ناؤ آؤٹ سائڈ پاکستان, کیونکہ ان کے لیے اور مشکل ہے پاکستانی چیزوں کا حصول. تو وہ پھر ہمیں ایک ٹائم لائن بھی دیتے ہیں. ہم نے تصویر شوکیس کر دی, وہاں سے آرڈر بک ہو گیا, پورا آرڈر جب ہمارے پاس آ گیا وی آر آلسو امبیڈنگ اے سائز چارٹ آن آور ویب سائٹ کہ جو لوگ وہاں سے آرڈر کر رہے ہیں وہ اپنا سائز پک کر لیں گے. تو اس کے بعد ہم جو ہمارا پارٹنر ہیں مسز عرفان ہیں یا جو بھی ہیں, ہم ان کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ دیکھیں یہ آرڈر آیا ہے اس تصویر کے اگینسٹ اور یہ سائز چارٹ ہے. تو دے ہیو اباؤٹ 7 to 8 days کہ اس کو بنوائیں اور ہم اس کو کوریئر کریں. محنت بڑی کرنی پڑے گی. فٹافٹ یہ کسٹم ہے. کالر اور ہے ہمارے ساتھ, عظیم صاحب کی کال ہے. ہیلو السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. جی وعلیکم اوہ السلام. مسز عظیم؟ نہیں مسٹر عظیم بات کر رہے مسٹر عظیم جی کیا حال ہیں آپ کے؟ ہیں. جی بالکل ٹھیک ٹھاک. کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ ہیلو جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میں ایکچولی ان سے کویسچن کرنا چاہ رہا ہوں. جی ضرور پلیز. جی وعلیکم السلام جناب کیا آپ اپنی ٹی وی کی آواز ہلکی کر. مسٹر عظیم بات کر رہا ہوں میں. آپ ٹی وی کی آواز ہلکی کر دیجیے. آپ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں عظیم صاحب. ایکچولی میں یہ tohfe.com کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. مامو ان پاکستان. السلام علیکم. اوہ اچھا وہ کنفیوز ہو گئے. ٹی وی کی آواز پلیز ہلکی کر دیا کریں. مامو ان پاکستان کے بارے میں بیکاز وی ہیو رن آؤٹ آف ٹائم بریفلی ان کو ویسے بتا دیجیے کہ آپ سے کانٹیکٹ. پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان کے باہر بھی mamuinpakistan.com کی ویب سائٹ پہ جب آپ جائیں گے تو وہاں پہ سارے سیگمنٹس دیے ہوئے ہیں, ڈاکومنٹس, تیمارداری, اسکول ایجوکیشن اور جو بھی. آپ تو وہاں پہ آپ کسی بھی لنک پہ کلک کریں گے تو وہاں ایک فارم کھل جائے گا. اس میں آپ اپنی نیڈ, اپنا فون نمبر, اپنا سب اس میں انفارمیشن ڈال دیں گے. ہمارے سرورز جس کو IT کی لینگویج میں کہتے ہیں سب سیکیور ہیں. آپ کا ڈیٹا بڑا سیکیور طریقے سے ہمارے پاس آ جاتا ہے. ہماری ٹیم آپ کو رابطہ کرے گی اور جو بھی آپ کا کام ہے اس میں جو ڈاکومنٹس ہمیں چاہیے, ٹائم لائن کتنی ہے, کاسٹ کتنی ہے, وہ ہم سہولت کر سکتے ہیں. پاکستان میں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم کاسٹ کو بھی لو رکھیں. ہم سمجھ سکتے ہیں کہ بائنگ پاور یوزرز کی اتنی نہیں ہے. جو لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ بھی ٹرائی ٹو کور اور مارجنس, پلس ظاہر ہے وہاں ہماری کاسٹ بھی بڑھ جاتی ہے. گریٹ, تھینک یو سو مچ مہدی صاحب. tohfe.com یا mamuinpakistan.com میں آپ رابطہ کر سکتے ہیں ان کے ساتھ. جو بھی آپ نے کام کروانے ہو, تحفے لینے دینے ہو یا کوئی اور ارینجمنٹس وغیرہ کرانی ہو, دے آپریٹ ان این ایفیشینٹ اینڈ ٹرانسپیرنٹ وے, تو آپ کو یقیناً کچھ فائدہ ہوگا. تھینک یو فار بینگ ود اس. لیٹس ٹیک اے کوئک بریک. بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہما عدنان ہوں گی فنکیشیا کی. پلس یہ کہ اگر آپ لوگوں نے کال کرنا ہے تو جلدی آپ کر سکتے ہیں 021322702255 پہ. میسج بھیجنا ہو تو 2250 پہ آپ ہمیں ٹیکسٹ کر سکتے ہیں. سی یو آفٹر دی بریک.